सैयद अली खामनेई ईरान के दूसरे और पिछले सुप्रीम लीडर। इनको वैसे तो दुनिया से रुखसत हुए लगभग 4 महीने का वक्त गुजर चुका है, मगर उसके बावजूद भी ना तो अभी तक इनको दफनाया गया है और न ही इनका जनाजा या फिर बाकी कोई आखिरी रस्म अदा की गई है। आखिरी रस्में तो छोड़िए, बल्कि पिछले 4 महीने में किसी आम इंसान ने इनको देखा तक नहीं है। आम दुनिया को अभी तक भी इस बात की खबर नहीं है कि आखिर पिछले 4 महीने से सैयद अली खामनेई की बॉडी कहाँ पर है और किस हाल में है। और अब जब अचानक से लगभग 4 महीने गुजर जाने के बाद ईरानियन मीडिया की तरफ से ये खबरें आनी शुरू हुई हैं कि सैयद अली खामनेई के जनाजे और उनकी तदफीन को लेकर जो प्रोग्राम वगैरह होना है उसकी डेट फिक्स हो चुकी है, जो कि लगभग 4 जुलाई से 9 जुलाई के बीच में होगा, तो फौरन ही ज्यादातर लोगों के दिमाग में जो पहला सवाल आया वो यही था कि आखिर पिछले 4 महीने से सैयद अली खामनेई की बॉडी थी कहां पर। और उससे भी बड़ा सवाल तो ये था कि इस बॉडी को इतने लंबे वक्त तक महफूज कैसे रखा गया। वैसे दोस्तों, इन सारे सवालों की अहमियत अपनी जगह, मगर डोनाल्ड ट्रंप के लिए किस्मत का सितम देखिए कि 4 जुलाई ये वही दिन था कि जिसके लिए डोनाल्ड ट्रंप ने न जाने क्या क्या सोच रखा था। इस दिन के लिए अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से लंबे वक्त से तैयारियां की जा रही थीं, क्योंकि यही वो दिन है कि जब हर साल अमेरिका अपना इंडिपेंडेंस डे बनाता है। और हैरानी की बात तो ये है कि इस बार का ये जो 4 जुलाई का दिन था, ये बाकी पिछले कई 4 जुलाई के दिनों से अमेरिका के लिए ज्यादा खास है। उसकी वजह ये है कि इस बार अमेरिका अपनी आज़ादी की 250वीं सालगिरह मनाने जा रहा है। और इसी 250वीं सालगिरह को देखते हुए ही डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से न सिर्फ बड़े लेवल पर तैयारियां की गईं, बल्कि दुनिया को न जाने क्या क्या दिखाने का प्लान किया गया। मगर अमेरिका के लिए किस्मत का सितम देखिए कि ईरान ने भी बिल्कुल इसी दिन को ही अपने सुप्रीम लीडर, अपने रहबर सैयद अली खामनेई के जनाजे के लिए भी चुना है। वो जनाजा, वो फ्यूनरल कि जो अगले कई दिनों तक चलेगा और जिसमें डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू जैसे लोगों को छोड़ दिया जाए तो लगभग दुनिया के सभी बड़े बड़े लीडर्स को इनवाइट किया गया है। और जैसा कि हालात बता रहे हैं कि शायद आधी से भी ज्यादा दुनिया के लीडर्स या फिर उनके रिप्रेजेंटेटिव्स पहुंचने भी वाले हैं। 4 जुलाई 2026 के दिन जब दुनिया का सुपर पावर अमेरिका अपनी ताकत का खुला प्रदर्शन कर रहा होगा, ठीक उसी वक्त ईरान के अंदर लाखों बल्कि करोड़ों की तादाद में लोग बाहर निकलकर अपने रहबर को आखिरी विदाई देते हुए आसमान के नीचे आंसू बहा रहे होंगे। सैयद अली खामनेई का ये जनाजा अपने आप में ऐतिहासिक होगा, क्योंकि इसमें अलग अलग मौकों और अलग अलग जगहों पर इतनी बड़ी तादाद में लोग शामिल होंगे कि जितनी बड़ी तादाद शायद पहले कभी भी नहीं देखी गई होगी। और इससे भी ज्यादा हैरानी की बात तो ये है कि शामिल होने वाले लोगों से भी शायद डबल या उससे भी कहीं ज्यादा लोग तो वो होंगे कि जो इन तमाम चीजों को दुनिया के अलग अलग इलाकों में बैठकर ऑनलाइन देख रहे होंगे। अब आप लोग जरा स्क्रीन पर नजर आने वाली इस तस्वीर को देखिए। ये तस्वीर इसी मुहर्रम पर ईरान की तरफ से जारी की गई है। इस तस्वीर के अंदर जहां एक तरफ सिंबॉलिक तौर पर हजरत इमाम हुसैन को दिखाया गया है कि जो जालिम यजीदी फौज के सामने अपने घर की छोटी सी बच्ची के साथ खड़े हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ बिल्कुल बराबर में ही सैयद अली खामनेई को दिखाया गया है, जिनकी गोद में भी एक छोटी सी बच्ची ही है। ये बच्ची दरअसल 14 साल की इनकी वही पोती जहरा है कि जिसकी शहादत भी इसराइल और अमेरिका की उसी शुरुआती स्ट्राइक में हो गई थी कि जिस स्ट्राइक के जरिए से सैयद अली खामनेई को टारगेट किया गया था। तो मतलब मुहर्रम पर पब्लिश की गई इस तस्वीर के जरिए से ईरान ये मैसेज देने की कोशिश कर रहा है कि जिस तरह से आज से लगभग 1400 साल पहले हजरत इमाम हुसैन अपने घर के मासूम बच्चों के साथ उस दौर के सबसे बड़े जालिम और उसकी फौज के खिलाफ खड़े हुए थे, बिल्कुल उसी तरह से आज 1400 साल के बाद सैयद अली खामनेई भी अपने घर के बच्चों के साथ आज के दौर की जालिम फौज के सामने खड़े हुए हैं। वैसे दोस्तों, जब करबला का जिक्र आ गया है तो आपको ये भी बताते चलें कि अब सैयद अली खामनेई का जो जनाजा है उसमें भी करबला का बड़ा एंगल आ चुका है। दरअसल मामला ये है कि सैयद अली खामनेई का 4 जुलाई से लेकर 9 जुलाई तक जो पूरा एक लंबा फ्यूनरल चलना है, उसका जो पूरा स्केड्यूल है वो प्रेस टीवी के जरिए से दुनिया के सामने आ चुका है। प्रेस टीवी के मुताबिक सबसे पहले 4 तारीख को ईरान की राजधानी जो तेहरान है, वहाँ से इस फ्यूनरल के जो भी सेरेमनीज वगैरह हैं वो स्टार्ट होंगी, तमाम प्रोग्राम स्टार्ट
اسٹارٹ ہوں گے، اور یہ اس خاص جگہ سے اسٹارٹ ہوں گے کہ جس کو امام خمینی مصلی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آپ کو اگر نہیں پتا ہے تو بتاتے چلیں کہ یہ تہران کی وہ خاص مسجد ہے کہ جو لگ بھگ 1990 کے دور سے انڈر کنسٹرکشن ہے، اور جس کو لے کر یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جب بھی یہ بن کر کمپلیٹ ہوگی تو ایرانین اسٹائل میں بنی ہوئی یہ مسجد اتنی زیادہ بڑی ہوگی کہ بڑے ہونے کے معاملے میں شاید مکہ کی جو مین مسجد ہے اس کو بھی پیچھے چھوڑ دے گی۔ تہران کے اندر 4 تاریخ کی طرح 5 تاریخ کو بھی بالکل ویسی ہی سیریمنیز وغیرہ ہوں گی۔ 6 تاریخ کو پھر بڑے لیول پر جلوس دیکھے جائیں گے کہ جو شہر کی ہر گلیوں میں نظر آئیں گے۔ 7 تاریخ کو پھر اسی طرح کے ہی بڑے لیول کے جلوس پھر ایران کے ایک اور شہر قوم کے اندر نظر آئیں گے۔ یاد رہے کہ یہ وہی شہر ہے کہ جو شیعہ مسلمانوں کے یہاں سب سے مقدس شہروں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ اس کے بعد جیسا کہ رپورٹ سجیسٹ کر رہی ہیں کہ 8 تاریخ کو پھر ایران نہیں بلکہ عراق دیش کے اندر سید علی خامنہئی کو وداعی دی جائے گی، وہ بھی عراق کے نجف اور کربلا جیسے جو خاص علاقے ہیں ان علاقوں کے اندر۔ یاد رہے کہ نجف وہی علاقہ ہے کہ جہاں پر حضرت مولا علی شیر خدا کا روزہ موجود ہے، جبکہ کربلا وہ جگہ ہے کہ جہاں پر حضرت امام حسین کا روزہ موجود ہے۔ تو جیسا کہ رپورٹ سے ابھی تک پتہ چلا ہے کہ سب سے پہلے تو سید علی خامنہئی کا جو جنازہ ہوگا، ان کی جو باڈی ہوگی اس کو نجف لے جایا جائے گا، اور پھر وہاں سے پھر سید علی خامنہئی کو ہیلی کاپٹر وغیرہ کے ذریعے سے کربلا لے کر جایا جائے گا۔ وہاں پر بھی لوگ بڑی تعداد میں سید علی خامنہئی کو بداعی دیں گے، اور پھر اس کے بعد فوراً ہی سید علی خامنہئی کا جو جنازہ ہوگا وہ ایران واپس لایا جائے گا، جہاں پر مشہد شہر کے اندر پھر سب سے آخری رسم ہوگی، اور یہ رسم کچھ اور نہیں بلکہ ان کو دفنانے کی رسم ہوگی۔ جی ہاں، پہلے تو بہت سارے شہروں کو لے کر یہ قیاس لگایا جا رہا تھا کہ شاید وہاں دفنایا جائے گا یا وہاں دفنایا جائے گا، مگر اب یہ فائنل ہو چکا ہے کہ ان کو اس مشہد نام کے شہر میں دفنایا جائے گا کہ جو ان کا ہوم ٹاؤن ہے، مطلب ان کا جنم استھان ہے۔ یہاں پر بھی ان کو کسی معمولی جگہ یا کسی معمولی قبرستان میں نہیں بلکہ اس خاص روزے کے اندر دفنایا جائے گا کہ جو روزہ حضرت امام الرضا کا روزہ ہے۔ جی ہاں، وہی حضرت امام الرضا کہ جن کو دنیا بھر کے مسلمانوں میں حد سے زیادہ رسپیکٹ کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ یہ نبی علیہ السلام کی اولادوں میں سے تھے اور شیعہ مسلمانوں کے حساب سے ان کے 8ویں امام تھے۔ اب رہا سوال اس بات کا کہ آخر ایران نے سید علی خامنہئی کو دفنانے میں یا پھر ان کے جنازے میں اتنا زیادہ وقت کیوں لگایا، باوجود اس کے کہ ہم جانتے ہیں کہ اسلام میں تو اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ وفات کے بعد انسان کو جلد سے جلد دفنا دینا چاہیے۔ تو دوستو، ان دونوں ہی سوالوں کے جواب لگ بھگ ایک ہی ہیں، اور وہ جواب ہیں سیکیورٹی ریزنز۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ جنگ کے دوران لگاتار حالات ایسے بنے ہوئے تھے کہ ایران کو یہ خطرہ تھا کہ اگر سید علی خامنہئی کی باڈی کو لے کر کسی کو بھی کوئی بھنک لگی کہ اس کی لوکیشن کیا ہے تو دشمن اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اور رہا سوال فیونرل کا، مطلب جنازے کا، تو اگر دشمن اسکول کے اوپر حملہ کر سکتا ہے، وہ بھی چھوٹی بچیوں کے اسکول پر حملہ کر سکتا ہے، تو پھر اس بات کی کیا گارنٹی ہو سکتی تھی کہ ان عام لوگوں پر کوئی حملہ نہیں ہوتا کہ جو اس فیونرل کے لیے سڑکوں پر نکل کر آتے۔ اب آخر میں رہا سوال اس بات کا بھی کہ آخر سید علی خامنہئی کی باڈی کو اتنے لمبے وقت تک محفوظ کیسے رکھا گیا؟ تو ظاہر ہے اس سے ریلیٹڈ کوئی آفیشیل انفارمیشن تو موجود نہیں ہے، کیونکہ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ سید علی خامنہئی کی باڈی سے ریلیٹڈ ہر چیز ایران کی طرف سے بہت زیادہ خفیہ رکھی گئی تھی۔ مگر اگر لاجیکل وے میں دیکھا جائے تو سید علی خامنہئی کی باڈی کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی اسی ایڈوانس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہوگا کہ جو آج کل ایسے کیسز میں کی جاتی ہے، مطلب جہاں پر باڈی کو ایک خاص ٹھنڈے ٹیمپریچر میں لگاتار رکھا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی سید علی خامنہئی کے فیونرل سے جڑی ہوئی تمام اہم انفارمیشن۔ باقی آپ لوگوں کی اس پورے معاملے پر جو بھی قیمتی رائے ہے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کر سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور ایسے ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔